सास बदवरी ब्रो कर एहतराम सुलेमान अला नबी अलैहि सलातो सलाम अगर ये पैगंबर आज मौजूद आज बज़ाहिर हयात आज आज ये कोता एहतराम कर शहर मदीनतुल आए हाय ते कृपा ने खैर इशुन आम शहर के इशुन आम शहर के मान अजीज इनो च आम शहर के मान जवान हदा एस शहर मंजू पनीरी लद बापत आई रोयस नकाब त्रोवित आराम करन बापत जमीन तलब करमतन जनाबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अजीज ओ ये मिशारी जमीन नबी पान पसंद फरमाई वाई ते मिशारुक दीदार कोदा गच उम्मती स्टोडा सु ये मिशार बापत फारूक आजम दुआ कर अल्लाहुम्मा रज़ुक्नी शहादत फी सबीलिक ए मौला यलमे यलमे परवरदिगार मौत बगस शहीदन सिजन गंजराव नयुन शहादत मौत जम लेकिन वो जल मौती पल दिखबी मगर ये दफन गुगस चुनिस नबी सिशार उमर चु शहर मदीन जमीन पसंद कर आए गए म्यों नबी फरमावन अलैकुम सुन्नती व सुन्नतु खुलफाए राशिदीन आए हाय तो खतर म्यों सन्नत म्यानन खुलफाए राशिदीन सन्नत यानि तो अंजे खतर यल ते वात अख्तियार करू म्यों वात कर जो अख्तियार यल एम पतन वात अख्तियार करू उमर का रास्ता ढूंढ लेना अबू बकर के रास्ते चलना उस्मान रदी अल्लाह ताला नू का रास्ता थाम लेना अली के रास्ते को मजबूती के साथ थाम लेना मगर यल म्यों नबी मक मजराह मदीन को यम चन वही पद पद यल म्यों नबी मक द्रावन यम चन वही पद पद ऐ उमर ये जमीन त्रो दपन ये गई थी मकासी हवाल ऐ उमर जात्रो रिश्तेदार दपन यम दी गई मकासी हवाल ऐ उमर दलील क्यों दपन जिधर जिधर मेरे नबी के पाँव गुजरेंगे उमर गुजरता जाएगा अबू बकर से क्या करूँ दपन ये आखिरी आयाम में आई मैं कर आयशा सदीका रदी अल्लाह ताला नाज अर्ज मैं तो मजा आयशा तो शख्मीन कूर मगर ईमान शियम मौज दपन अबू बकर वहीं क्यों छुई मंगुन वहीं क्यों छुई करूँ दपन ईमान शियम मौज उम्मत शख मौज आयशा पुछू नबी पाक अलैहि सलातो सलाम सुन गलाम मुझसे दपन ऐ आयशा आय उम्मत मौज मैं बूत नबी पाक अलैहि सलाम लड़ कन पानस खतर जमीन इंतखाब करमुत आन अबू बकर कोर्मुत छु वह क्या छु करुन दपन ए आयशा अबू बकर छु दपन मे चोखरी के आयाम बुछुस करीबुल मरग ए आयशा दिखना पन बाब जानस दिखना नबी सिने यारी गारस जमीन तुम मेल है दिलस करा आए अबू बकर या जमीन पसंद करन तो शुक्न तमु दीदार कर उमर या जमीन पसंद करन तो शुक्न तमु दीदार कर इल्ला माशाल्लाह सरी ना बाज यमन वन्ना अजीज उस्मानी कनी या जमीन मन तो शुक्न तमु दीदार कर आए तवे वनी कशिर वाज खान नगर न मोन तरी फिक्रम सुनी बोस दबने मोहम्मद तो चोर यार बरहक रूख तुम नहीं निश अंज सरी न्याय दबने गस मोहम्मद तंजन चोरन यार निश सरी दुनिया की न्याय अंज नहीं तीन सी दरबार अलमदार नियुत के मेन परवरदिगार क्या फरमाला अन्नहुम इज़लमु अन्फुसहुम जाओ हाय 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 ए नबी अगर यम चून गुलाम पान जुलम करन गुनहन रब खाड़न पान सरदा पाय जाओ का ए नबी यमीन चून दरबार मस अज्ञास करन मानी खुदाई और यत मिनिशन अज्ञास करन और यत मदीन वाज रब चुस दबन फस्तक फरलात मंगन रब माफी आनस यत मंगाओ खुदाई यत मंगाओ और क्या जी गसुन दबन फस्तक फरलखुम
رسول ام پتن یلیم ادی معافی منگن خدا یس پد کرنا پروردگار سن نبی رب سوال اے رب ونی ما اے رب ونی کر یمن معاف سفارش کر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام لوجد اللہ تواب الرحیم رب دپن یلیم نبی تنشین تدی منگن خدا یس معافی یم لبن خدا یس گنہن معاف کرن و یعنی یندن گنان دی معافی تدی ذات پاک حضرت جل شان غو جل جلال کیا ونے دپنے محمد چور یار برحق ضرور امنی نشنج نئی ساری نیا تم نے چاند پان یوت امنی پیٹ بنزر سوئی شای چور کس بڑ رہ کائی کیا جد اپنے ابو بکر صدیقس تس دردان غیس یس اول صاحبن ہوت پانس دی عمر خطاب تس پالوان یم جنگ کر شیطان سدی اپنے حضرت عثمان ابن عفان یم کت کرے قرآن سدی حضرت علی شیری یزدان یم چوٹ کھی مہمان سدی دپنے یمن محمد چورن یارن وتھرٹ مضبوطی سا کیا جتی اندنے ساری نیائی میون نبی چھ مدین زمین پسند کرن چور وی یار جی پسند کرن اے عمر مکاترو یہ دائیو دلیل کیا اے علی مکاترو یہ دائیو دلیل کیا زمین رشت مکان سوری دولت مکاس مزید رویت مدین کیا جائیو دپن یہ تین میون نبی علیہ السلام تیتنی یہ لیس پائی نازن تل قرار کرو ایس میل تلس قرار ورنہ اگر نبی اکی جائی تو یار کی جائی یارن ہین نبی پاک علیہ السلام اسوری قرار کے یہ لی یارن قرار ہین کے تل بوز جیتے یہ لی یارن قرار ہین کے تلبوز میان عزیزا تلبوز میان عزیز تلبوز میان جوانا اللہ اللہ میون نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماون اللہ میون نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرماون دپن بیل دفن گس گسوں کت گس گسوں میں تے بیاو ابو بکر صدیق راز چکیا تا مدے بیا عمر راز چکیا دامن مدے بیا علی عثمان رضی اللہ عنہم راز چکیا دامن دپن ول بوز وئی راز شی بوزن بوز از زبان جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ونز عمر ونز علی ونز عثمان کیا راز دپن نبی پاک علیہ السلام فرمو دبخ مدینہ اسم یوس آو مدینہ اسم روز چ انسان زن گنایت کین دزن یت کوئی نار چ پٹھ من چاندی خوند مل چھ دزا اور یہ فرمو بی طرف مین نبی پاک علیہ السلام فرمو وغیل بگوڑنیتن شفاعت چادر مزراو گوڑنیتن کربت من شفاعت گوڑنیت کربت من سفارش مدین اسم روزن آج آنز میانی نبی علیہ السلام تم پتن کر تمن سفارش ملک طائف گیاسن دوستو میانی عزیزو میانو جوانو اب سنو ایک اور ارشادی گرامی مریاک علیہ السلام کا تائزر کائنات علیہ السلام فرمو دبن صحابو اگر ممکن گچو مدین اسم زی مر جو اچھا میں کون سہری بات سنیے گا اگر ممکن گچو تائی دارہ کیا ہے تو پن یوس مدین اسم دفن گچھی تم اس پیٹھ میں شفاعت لازم تو شو میون پائی بڑ نبی علیہ السلام
मदीनतुल मुनव्वरा को तब पसंद फरमाओ अवे मौजूब सुबह उमरा करने के जगह हज करने के जगह मानी जवान मानी बुजुर्ग मकतुल मुकर्रमास बंज पनुन पान जाई जाई मगर ये मक मज नेरख याद कर जी छु आश को वन मुंदो बु खाजियो आओ शहनशाह का रोजा देखो इमाम आले सुन्नत मुझे दीनो मिलत अशा अहमद रजा रहमतुल्लाह अलैह येले मगमस द्राव मदीना कुन फ्यूर मदीन नजदीक वो तो अपने खाजियो आओ शहनशाह का रोजा देखो तुमने काबा तो देख चुके हो अब काबे का काबा देखो मुबारक तसूची ये मिकाब चशी मो मुबारक तसूची ये मिकाब चशी मो मगर बिला शक काब छुई मदीना में अल्लाह तक सुलाए वल्लाह जा कर्म शम मदीना में अल्लाह अल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या दोस्तानी मोहतर मैं अजीजो मैं नौजवानो मैं बुजुर्गो इमाम मालिक अलैहि रहमा अल्लाह मदीनतुल मुनव्वराज मन मदीनतुल मुनव्वराज मन दफन गसन वोल ये नबी अलैहि सलाम सुना शक एक बहुत बड़ा इमाम है जे मैं कुन सरी ये हज कुरन एक लट जिंदगी मस किस लट अमे बदन आव अक लट कुरन हज तो बूढ़ मदीना दुल मुनव्वराज मन वाई वन चुन जान यार नहीं ब्या खजा करी है दपन नाना उमरा करने दपन नाना नज क्या दपन बुझुस दपन अगर बु मदीन नबर द्रावस खबर मौत मा गज वाका मदीन शार नबर मर मैं चुन दिल सी गवारी गजा अवै चुस ब्यूट मुन मदीन मजी जब मौत आएगी तो मदीना की जमीन मिल जाएगी अवे मौजूद में आई सुबह आई मैंने जवान मैंने बदर्ग इलाकी इला अल्लाह तबारक व ताला नवाजी मक पठन नीरज मदीनतुल मुनवराज कुन क्या जमीन नबी अली सलातो सलाम ची फरमाओ अल्लाह रहमतुल नबी अली सलातो सलाम ची फरमावन दपन छु ये मस्जिद नबी असमस अगई नमाज पर बोलिए ये मस्जिद नबी असमजा गई नमाज पर मेरे प्यार मान नबी जो वंदे तेमिस क्या दपन तेमिस छू मेलन मस्जिद नबी असमजा गई नमाज पर हज मकबूल सवा शेख अब्दुल हक मोदिस दालवी को खड़ा रहमतुल्लाहि तआला अलैह हम क्या फरमों दपन बूझू मगस मज कर इंसान आ गई हज मगर मदीनस मज कर एकसी दोस मज पंचा पंचा हज बरा लगई शेखेरी आरस नबी ताजदार गचे जेरी दर बो तमिस पान मारस मारोस नारोस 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 अनज इल मौलाना जामी के हां इल मौलाना जामी के दबे जिमा जूरी बरामद जान आला तरागन या रसूल अल्लाह तरागन युथी
حالو لایس فرماون خوزاری کرام ججزن بیت حاضرین گرامی امتیتنا اسم وقت ان سب نے دیکھا یتھی مولانا جامی علی رحمانی مشار پر دبن زماجوری پر آمد جان عالم تراغم یا رسول اللہ تراغم یتھی عالو لایم فرماون روزی مبارک مزدراو نبی سن دست پاک نبر دست پاک درو نبر روزی عطر مزداج در کائنات علی سلام سن ات کری میٹ مولانا عبدالرحمن جامی علی رحمان اب سنیے الحاوی للفتوی کتاب چھ گواہ سید احمد رفاعی علیہ الرحمہ فرماون یل سید احمد رفاعی علیہ الرحمہ آو مدینہ المنورہ ووت میں نوجوان فرماون مدینہ المنورہ ووت دروزے اثر نزدیک ادی لوین آلو نبی پاک علیہ السلام دبن فی حالت البعد آئے آئے روحی کو تو ارس لغا دبن اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام یل بدور اسس مدینہ اشارہ نش یل بیم روزے پاک نی دور اسس انز اے سید احمد رفاعی علیہ الرحمہ دل کیو زکرن دب روحی کو تو ارس لغا بوسس پنن رو سوزن یور یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہائے ہائے بوسس پنن بوسس پنن رو یور سوزن میان نبی علیہ الصلوۃ والسلام تقبل الارض عنی فہی نائبتی یسمیون روح آت چونی روزے پاکس زمین اس اوس آت روزے پاکس خاک سوز منی کرن سو سیب پنن نائی پنن یور سوزن یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ونی کیا چوی سید احمد رفاعی آز ضرورت دبن میانی نبی علیہ الصلوۃ والسلام اے ہائے ونی چھ سب آز اومت پانے ونی سب آز اے ہائے ونی سب پانے اومت وہذه الاشباح ونی سب پانے آمت نیوڑ قد حضرت بس پان حاضر آز گم وین چل نے روزے پاک کس خاکس بوس دین یوت تل کیا دپن میان نبی علیہ السلام او تان اس می اون روح یون می اون نای بن سو ست روزے پاک کس خاکس من کرا وین چل نے خاکس یوتن بوس کریں کے ہائے سید احمد رفاعی علیہ الرحمہ دل کیا کرن دپن جو میان نبی وین کر دست پاک نبر امن دست پاک کر حب برو خو جسد بوس یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم فرماون سب نے دیکھا یہ مدن خجر اسے میں وقت فرماون سار بھی وش ایک وٹائی روزے پاک مذکر نبی پاک علیہ السلام دشت مبارک نبر اتھ کر بوس سید احمد رفاعی علیہ الرحمن عزیز و توی موجوبن توی موجوبن جاش کرن کرک زلا نی دم لگائی شہری یا رس نبی تاج دار گچھے زیر تر پو تمس پان مارس دیم لول خارا لول خرات تن امام اہل سنت اس اعلی حضرت مجددین و ملت اشعار اشا احمد رضا خان رحمت اللہ تعالی علیہ صوبس کیا یہ کیا ٹائمس ادی روزے پاکس نزدیک روزت دیداری پاگی طلب چرٹ سینے مبارک از مز میلون دیدار کے ادی کو پنی جائی من خیال تب خطس احمد رضا خان علی رحمت سے ہی چکا کوئی داشت پانش پانس وانا تکا چھوئی گل گسن میں جتن نے سے ہی چکا کوئی پچن کریک دبن وہ سو
ये लाल जार फिरते हैं, तेरे दिल ए बगार फिरते हैं। तो पर कोई क्यों पूछ तेरी बात रजा, तुझसे शैदा हजार फिरते हैं। से क्यों दीदार ए मामा मदरजा, से क्यों दीदार से हिच कंकुद शैदा ये नजन, तुझका दबन बुझुस कुंजाई छुपानस बसत आज जीवना। फरमावन लेकिन ये वे अचरास ब्यूट ये गई आज तो उम्मीद गेथ किस्मत गौस बेदार दीदार दुतुस मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अवे मूजूब रटियो दिलस मन आरजू तो तमा, अवे मूजूब बनो मदीन शैदा अति दियो आलो नबी पागल सलातो सलामस। दिल्ला गई शेरी आरस नबी ताजदार गचे जेर दर बो तमिस पान मार दियम लाल खरा आग में नहीं गा, दियम लाल खरा हलम योर दार गचे जेर दर बो तमिस पान मार लगाई शेरी आरस नबी ताजदार गचे जेर दर बो तमिस पान मार गुमत ताल अली आस लंजी पे फलवन गुलाब हरित आस लंजी पे फलवन गुलाब संयत दोद गोम मेलोलुक बेमार गचे जेर दर बो तमिस पान मार संगीत दोद गोम मेलोलुक बेमार गचे जेर तमिस पान मार दोपन छुम में सोरे आलम आयान दोपन छुम में सोरे आलम आयान परित गोस परेशान बुक्या मान चार गचे जेर दर बो तमिस पान मार सुमस गुस में आसुन असर गुस में बासुन करित नोश लोलो मचर गुस में बासुन करित नोश लोलो मचर गुस में बासो दुतुन युस प्याले तमिस यार गार गचे जेर दर बो तमिस पान मार सरफराज अज तो अंदर पूर बागस उछ लोल नागस कोता सन्या उछ लोल
خدا پان لب خان سمشتاک یار گچھے زیر در بو تمس پان مارا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرمو مسجد قباس مز اخ نماز پر زرکز نماز پر آنز میانی نبی علیہ السلام تو سلام فرماون مسجد قباس مز زرکز نماز پر تمیس چو اکی عمروک ثواب ملن براب مدینس مز اکس نماز پنچن ساسن نمازن ثواب مکاس مز اکس نماز لچھن نمازن ثواب مگر مکاس مز اگر گناہ گو انسان امس لچھ لکھن یون کتیا مدینس مز اکس نیکی پنچ ساس ثواب اکس گناہ اکی لکھن آئے ہائے اکس گناس چھو کیا شہری مدینہ اچھ رحمت صادر فولت آئے ہائے از درباری جناب محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اچھ رحمت صادر فولم نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام یہ کوتا رود شار یہ کوتا ٹوٹ شار نبی پاک علیہ السلام تائی در کائنات علیہ السلام صبر پر واپس یوان یارن پنن دبن حتا میانو یارو یمو رویو پر تلو یم نقاب تھوت کر مقصد یمو رویو پر تلو نقاب تھوت اے نبی تلو کیا جی یم نقاب تھوت دبن مدینے کی دھول کو چہرے پر لگنے دینا یہ مدین کھا گچ لگن وجودس یہ گچ لگن ید رویس یہ گچ لگن ید جسمس یہ خاک آنز دائیدار کیا جی دبن فی قبارت المدینہ دی شفاع من کل دا دبن مدین جی گرد سیدن گچ سنی انفیکشن اللہ کہ آگ بھی آگ دبنے گردن سے چکا سا مگر میون نبی علیہ السلام فرماون یہ اتنا سوئی انفیکشن انفیکشن بوزن والے میں دے بیامل میں آنی نبی علیہ السلام دل کیا نبی دبن پنن یارن دبن جو مدین چیت گردی من جو حر کنین دو جز دو عائشہ صدیقہ فرماون رضی اللہ تعالیٰ نا دبن یل مدین اسمز کنجی پھا پھر نیرنوس کیا ہوس دان مدینس مز گنش نیرن یت کن یت انمی نیر نیرن یت کن یت فیفر نیرا عدیج گسن دم وغیرہ تی کرنا ون دوا تی کرن چھنا کر فرمان عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نا عدیج گسن نبی پاک علیہ السلام تائزر کائنات علیہ السلام اس پن لو عابد ہن دولن یوس مدین چی گرد سیدن رلاون اتوز مدینش گرد رلاون سوچ پتوز اتن لاغن یتن امدان لگمی دیج آسن پتوز دپن ات خاکس دپن اوزوز بحکم خدا کر اندیس دوجس شفا فرماون جو بھی آتا تھا ٹھیک ہو جاتا تھا آئے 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 فی غبارت المدینہ تھی شفا امین کل دا اما ات خاکس مس کیا جی اوز شفا ہر دوجس تو شو پتہ کیا ہے اوتا مسجد یسرہ بن لیکن وہ چھ منا اعلی حضرت فرماؤں فتوی رضویہ جلد نمبر 21 اندر تبن یس از مدینہ یسرہ وں تم چھ توب لازم کر کیا شوس کیا جی یسرہ ناو اس ات مدینہ دور جہالت اندر آج چھن یسرب ناو اچھ ناو مدینہ اس آزت یسرب بنی تمش کیا کر توب کر توجہ چھا آت خاکس کن لگ پائی مبارک نبی پاک علیہ السلام یم چھن عام پائی مبارک بس مقصر بوجھ رحمت نبی علیہ السلام یل ملک طائف گو ملک طائف کے لوگوں تو بچہ زنو ایمان اے نبی علیہ السلام اچھا زنو ایمان
मान मगर ये कनि मे सबुज कुल कड़ नबर मोजिज मोंग दलील मंजस मोजिज आव कनि मे कड़ सबुज कुल नबर मे नबी अलैहि सलातु वस्सलाम क्या कोर आम तुल पन दस्त मुबारक इशार कोर नाना ताजदर कायनात अलैहि सलाम तुल पाई मुबारक युथोवन अत कनि पेटन फरमावन विद इन नो टाइम कुनि वक्त वरई आई कनि फटित अम मजाव सबुज कुल नबर नीर पाई मुबारक अबू तालिबन मुकामे जुल हिजाज नश दस मे ग त्रेश ना अत दुन बे जानन मगर ये नश आह हा मर्जी से गो दस्त मुबारको दरियाव चला अत मुश्किल त्रेश हासिल कर ना ना अत मिल तव सवाल अस ग्रेश हाय हाय मूसा सलाम त्रेश जरूरत कर सोस कई लाइन क्या फन फजरत मिन हुस्नता अशर अईना अत न कज चश्म नाग नबर बह कल नबर नब कल अल्लाह मगर ये ताजदार से जरूरत पे क्या वो मरहूम खान सबन अली रहमान दोपन मूसा छुत्रे संग मूसा मूसा छोत्रिशि सारा संग छो जर्ब त्रावा मगर नेरा दस्ती पाकोन बिया नेरा दस्ती पाको आबे जोलाल शागा आबे ये लबू ताल पंत्रेश मई नबी पाक अलैहि सलाम तुल पनुन पाई मुबारक जमीन दुख ठुकुर युतु ठुकुर दुख जमीन मज आई आप की फमवार नबर नीर अल्लाह क्या वो इमाम अली सुन्नत दोपन जिसके तलू कदन गए आबे खयात जिसके तलू कदन गए आबे खयात है वो जान मसीहा हमारा नबी सबसे औला हमारा नबी सबसे बाला हमारा नबी खल्क से औलिया औलिया से रसूल और रसूल से आला बोलिए रसूल से आला खबर कितने तारे खिले छुप गए पर न डूबे न डूबा पर न डूबे न डूबा क्या वन कौशी राशन जस तन मुरसलीन मान आशा ताजदार पाई मुबारक से छुकुर आबा नबर नीर नबी क्या तब ऐब अलैहिस्सलाम याद ये अरदान वरियन कोड यह सही कोड बीमार लाहक गई बतौर अजमोश जैसे नाज पर्द वह दुआ कर्न खुदा दमीन छुकुर अत नाव दोपन तमिस मज यह क्या मौजूद मे मलरेडी खुदा मौजूद थो क्या वन आशकन दुपन हुसन यूसुफ दमे सैद बैजा दारी आचे खूबा हमदार तू तनहा दारी ये सारे पैगम्बरन खुदा अता कुर दिनेसोल्ला सल्लल्लाहु ताला अलैहि तवे मूजूब क्या वन आशकन दुपन मुरसलीन मन आशा
अलगर अजीजा मोहतर मोन नबी अलैहि सलातो सलाम पन्न यार दपन ये खाक मतलू रोई पे थोत जसद नाज पे थोत के क्या मदीन किस खाकस मू हर कुन दिस दवा आखिरी बात सुनिए वक्त नजाकत मजर थे मोन नबी अलैहि सलातो सलाम फरम मदीन यस गली कोच तुम छी न कोच यथ मन अल्लाह तबारक व तआला पन मलक हिफाजत थे फरमो ताजदार दोपन मदीनतुल मुनव्वरास अंदर अच नावून बेमार तुम मेकुन सारी तुम हता कि दज्जाल भी दाखिल नहीं होगा क्यों आम शहरन आसन रखवली इंसान कर अगर च वक्त हथियार तम हेकन दजालस तम वक्त रुकवित मगर मदीनतुल मुनव्वर चन गलियन कोचन च मुहाफिज रब सिन मलक उनके आगे दजाल की चलने वाली नहीं है यह अजमत शहरी पाक जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम लिहाजा मुख्तसर मैं वन के मुख्तसर इमसातन अल्लाह तबारक ताला नवाज हज खतर उमरा खतर मक पट अजो नेरन बेताब बेचैन लाड़न लाड़न लोल बर्च चश्मे दर मदीनतुल मुनव्वरा पत रौजे पाकस निश वाजर कायनत सलातु सलामस आए हाय एम आई अत रौजे पाकस दीदार करन थल थल वछा फरमो मंजार कबरी बाद मौती ये मेनिस रोयस नकाब त्रावन पत मैंने रौजे जियारत कर अल्लाह मुताजर कायनत सलातो सलाम तम कर तथ कहीं जियार कान कमन जारनी फी हयाती फरमोन जन वस जन वस हालत हयाती अंदर ये मैं रोज जियारत कर मेनिस रोयस नकाब त्रावन पत मैं रोयस नकाब त्रावन पत ये मैं रोज जियारत कर तम वो जन ब हयाती अंदर लिहाजा मंजार कबरी वजह बदलू शफाती ये मैंने कब्र मुबारक जियारत कर उसके लिए मेरी शफात वाजिब है लिहाजा दोस्तों मदीनतुल मुनव्वर लोल गन चश्मन रटित दिलस मटित मक पे लाड़न लाड़न गसन बकर दीदारी शहरी पाक मोहम्मद लिहाजा यह मस्जिद पाक वारा काल पे जेर तमीर ये वारा काल पे तुंद मदत दर रूदम जरूरत तुंद मदद रूदम दरकार तावन रूदम दरकार लिहाजा।